लूका की इंजील 5वां बाब। अजीब हैरान कुन वाकया जिसमें हमारे लिए इंस्पिरेशन, तहरीक। लेट्स सी, पहली आयत से पढ़ूंगा। जब भीड़ उस पर गिरी पड़ती थी और खुदा का कलाम सुनती थी। वंडरफुल। और वो गनीसरत की झील के किनारे खड़ा था, तो ऐसा हुआ कि उसने झील के किनारे 2 कश्तियां लगी देखी, लेकिन मछली पकड़ने वाले उन पर से उतरकर जाल धो रहे थे। और उसने उन कश्तियों में से एक पर चढ़कर, जो शमौन की थी, उससे दरखास्त की। व्हाट अ जीसस! क्या की? पोलाइट, जेंटल जीसस। दरखास्त की कि किनारे से जरा हटा ले चल, इसलिए कि भीड़ गिरी पड़ती थी, पीछे झील थी। तो यीशु मसीह भी झील में जा गिरता, क्योंकि भीड़ तो बहुत प्रेस कर रही थी। 2 कश्तियां थीं। यह फैसला मसीह ने खुद किया कि वो किस कश्ती में बैठेगा। He is sovereign। इसका मतलब है वो जो चाहता है करता है। Nobody can ask him, why do you do it? वो बादशाह है, खुदावंद है। उसने फैसला किया कि I want to use Peter's boat, not the other one। यीशु मसीह कश्ती पर चला गया और पीटर से दरखास्त की, recognizing his ownership, कि जरा किनारे से हटा ले चल। पब्लिक सारी झील के किनारे रहेगी और अब मुझे प्रेस नहीं करेगी, और तेरी कश्ती आज मेरा खूबसूरत प्लेटफॉर्म बनेगी। हालेलुया। तस्वीर समझ आ गई ना? हुण सारे राम नाल खलो गए, सारी की सारी भीड़। और वो बैठकर लोगों को कश्ती पर से तालीम देने लगा। असी खलो के देने हैं। जोश तरीका, रबई जो थे, बैठकर तालीम देते थे। और साथ पीटर भी बैठा हुआ है, वो भी सारी भीड़ नूं देखण दिया है। जब कलाम कर चुका तो शमा उनसे कहा, गहरे में ले चल और तुम शिकार के लिए अपने जाल डालो। शमौन ने जवाब में कहा, ए साहिब, हमने रात भर मेहनत की और कुछ हाथ ना आया, मगर तेरे कहने से जाल डालता हूं। ये किया और वो मछलियों का बड़ा गौल घेर लाए और उनके जाल फटने लगे। उन्होंने अपने शरीकों को, यानी अदर पार्टनर्स,
ਇਹ ਉਹ ਸ਼ਰੀਕਾ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਤਾਇਆਂ ਚਾਚਿਆਂ ਦਾ। They are business partners। जो दूसरी कश्ती पर थे इशारा किया कि आओ हमारी मदद करो। बस उन्होंने आकर दोनों कश्तियां यहां तक भर दी कि डूबने लगी। शिमौन पतरस ये देखकर यीशु के पांव में गिरा और कहा, ए खुदावंद। अब साहिब से यीशु मसीह खुदावंद हो गया है, मेरे पास से चला जा क्योंकि मैं गुनाहगार आदमी हूं। क्योंकि मछलियों के इस शिकार से जो उन्होंने किया वो और उसके सब साथी बहुत हैरान हुए। वैसे ही जबदी के बेटे याकूब और यूहन्ना भी जो शमौन के शरीक थे हैरान हुए। यीशु ने शमौन से कहा, खौफ न कर, अब से तू आदमियों का शिकार किया करेगा। वो कश्तियों को किनारे पर ले आए और सब कुछ छोड़कर उसके पीछे हो लिए। व्हाट अ पिक्चर इंसान की। हम यहां पर एक आदमी को देखते हैं, पतरस, जो माहीगीर था, प्रोफेशनल फिशरमैन, और इस झील में बाकायदगी से ये मछलियां पकड़ते और उन्हें सेल करते मार्केट में, और ये उनका बिजनेस और उनकी इनकम है, जरिया मुआश है। ये सुबह का वक्त है, वो सारी रात नाइट ड्यूटी जाल फेंकते रहे हैं इस झील में, और सारी रात कोई मछली उनके हाथ नहीं आई, नहीं पकड़ी। आप खुद अंदाजा कीजिए कि ऐसे शख्स की सुबह के वक्त हालत क्या है, वो क्या महसूस कर रहा है। जगातरा है, फ्रस्ट्रेशन है, शिकस्त है, नाकामी है, थकावट है, घर जाना है, बीवी है, बच्चे हैं, नो इनकम, नो फिश। जाल धो रहे हैं वो इसलिए कि जालों को अगर वो ना धोएं तो वो सख्त हो जाते हैं, टूट जाते हैं, फ्यूचर में इस्तेमाल के काबिल नहीं रहते। इन अदर वर्ड्स, वो ये सोच रहे थे कि अब नेक्स्ट टाइम, उम्मीद, ये आज बहुत से इंसानों की पिक्चर है जिंदगी में, जो पतरस की पिक्चर है, उसकी सूरत हाल है। बाज़ औक़ात हमारी तस्वीर है जब हम फ्रस्ट्रेशन का शिकार होते हैं, थके होते हैं, अनप्रोडक्टिव लाइफ होती है, जिंदगी में फतह नहीं होती, थकावट होती है, डिस्करेज हो जाते हैं, नो इनफ इनकम, और स्ट्रगल कर रहे होते हैं। यही हाल पतरस का है। लेकिन यीशु मसीह उसकी जिंदगी में दाखिल हो रहा है और उसकी कश्ती में बैठकर उसको कहता है, जरा किनारे से हटा ले चल। आई डोंट नो हम क्या कहेंगे, नाइट ड्यूटी करके आए हैं और थके हुए हैं, नो स्लीप, नो इनकम, नो नथिंग, और एक शख्स आता है और वो उसको फिर दिन की ड्यूटी पर भी लगा देता है। पतरस ने एक अजीब फैसला किया, रिस्पॉन्स दिया, जैसा भी था उसने मसीह की ताबेदारी करते हुए कश्ती को हटा लिया। He started to work again
اور پہلی دفعہ آج اس کی کشتی یسوع مسیح کے کام کے لیے، بادشاہی کے لیے، جلال کے لیے، اس کی خدمت کے لیے استعمال ہو رہی ہے۔ پہلے یہ کشتی کبھی نہیں ہوئی۔ ٹوڈے دی فرسٹ ٹائم۔ ضرورت اپنی جگہ پر، روپیہ پیسہ چاہیے، فش چاہیے، لیکن کلام فرماتا ہے پہلے تم اس کی بادشاہی، اس کی راست بازی کی تلاش کرو تو یہ سب چیزیں بھی تم کو مل جائیں گی۔ پہلے کنگڈم، کشتی ہٹا لے۔ فرسٹ آئی وانٹ ٹو پریچ۔ میں ان لوگوں کی کلام کی بھوک پیاس تیری کشتی کو استعمال کرتے ہوئے آج ان کی ضرورت کو پورا کرنا چاہتا ہوں۔ مجھے نہیں علم کہ وہ کیا سوچتا ہوگا کہ خداوند میری ضرورت، I have no food, I have no fish, I have no money, I am tired. میری ضرورت جیسس پہلے تیری کشتی، تیرا بزنس اس میں آنا چاہتا ہے اور تیرے لیونگ کو، تیرے جاب کو، تیرے پیشے کو، تیری کشتی کو اس میں بیٹھ کر اپنی بادشاہی پھیلانا چاہتا ہے۔ کیا تیری کشتی، تیرا جاب، تیرا پیشہ، جس فیکٹری میں، جس سکول میں، جس جگہ پر تو کام کرتا ہے، is it the boat of Jesus؟ کیا تیرا جاب یسوع مسیح کا پلیٹ فارم ہے؟ It's a big challenge for us today۔ چرچ میں سب کچھ ٹھیک ہے اور میری دعا ہے کہ جیسے آپ اب ہیں گھر جا کر بھی آپ ویسے ہی ہوں۔ پریکٹیکلی جہاں آپ ڈیلی 8 گھنٹے 10 گھنٹے خرچ کرتے ہیں، is Jesus Christ in that boat؟ اور وہاں سے اس کا کلام، اس کی بادشاہی، اگر ہم مرکز کی انجیل، متی کی انجیل بھی پڑھیں ملا کر تو ایسا لگتا ہے متی کی انجیل سے 13ویں باب میں کہ جو تعلیم مسیح نے لوکا کی انجیل 5ویں باب میں اس سین میں دی، لگتا ہے I am not certain، ایسا لگتا ہے کہ وہ بیج بونے والے کی تمثیل، خدا کی بادشاہی کا بیج جس کو کہا گیا ہے، کلام یہ بو رہا تھا لوگوں کی زندگیوں کے اندر پطرس کی کشتی پر سے۔ فرسٹ ٹائم ان ہز لائف۔ اور میری دعا ہے کہ ہم سنجیدہ کرسچنز ہو جائیں، not only Sunday Christians but everyday Christians، جن کے جاب پر بھی سب لوگوں کو علم ہے کہ this guy is a Christian۔ اس کی زندگی، اس کی زبان، اس کے فیصلے، اس کا ایٹیٹیوڈ، اس کا رویہ عورتوں کی طرف، اس کی باتیں لالچ کی نہیں، پیسے کی نہیں، اس کی باتیں ستائی نہیں، اس کی باتیں صرف موسم کی نہیں، اس کی باتیں صرف آج کے پولیٹیکل سچویشن کے بارے میں نہیں۔ He talks about the kingdom of God۔ یہ بہت ضروری بات ہے۔ ابھی یہ 3 دن ہوئے میں واپس آیا، آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ لوگ کتنے بھوکے ہیں۔ میرے ساتھ ایک اور مسافر تھا جہاز میں،
मैं उसे वो जानना चाहता था कि खुदा की बादशाही क्या है। मैंने उसे बताया। मुझे तो इल्म नहीं था कि कोई और भी सुन रहा है। I was very seriously explaining to him, हवाले दे रहा था, बाइबल पढ़ रहा था, पूरे इन्हमाक के साथ उसे खुदा की बादशाही के बारे बता रहा था। ये ज़ियाफत है, ये खजाना है, ये रास्तबाजी है, ये रूहुल कुद्स की खुशी है, ये मेल मिलाप है। मैंने बात खत्म की तो एयर होस्टेस उसने मुझे देख लिया तो जहां मैं बैठा हुआ था उथे गोडे टेक बैठी। मुझे कहती है, आप कोई बहुत अहम बात इस शख्स के साथ कर रहे थे, मैं भी वो सुनना चाहती हूं। आपके बयान करने से मुझे पता चला है कि जिंदगी की कोई अहम तरीन बात आप इसके साथ कर रहे थे। आई वॉन्ट टू हियर इट। वो सारी ड्यूटी अपनी भूल गई। मैंने कहा यस, मैं वाकई मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज जिंदगी में, मैं खुदा की बादशाही जो मसीह में है, गुनाहों की मुआफी, जिंदगी की बातें मैं इस शख्स के साथ कर रहा था। दिस इज द वर्ड ऑफ गॉड। वो मेरी बातें सुनती रही। मैं कहना क्या चाहता हूं, आज भीड़ें भूखी प्यासी हैं, वो सुनना चाहती है, वो जानना चाहती है। आपके इर्द गिर्द जहां आप वक्त खर्च करते हैं, जिस झील में आपकी कश्ती है, वहां पर देयर आर पीपल, देयर आर भीड्स, वहां लोग हैं जो खुदा की बादशाही को नहीं जानते, तू जानता है। जहां वो मसीह निजात दहिंदा को नहीं जानते, तू जानता है। जहां वो निजात से वाकिफ नहीं, तू जानता है। एक ही जिंदगी है, Nobody knows कितने साल है, किसने कब चले जाना है। जमीन पर तेरी और मेरी ये जरूरत है, ये जिम्मेदारी है, ये ड्यूटी है कि हम इन लोगों को खुदा का कलाम सुनाएं। हमें तोड़े मिले हैं, बरकत मिली है, हमेशा की जिंदगी मिली है। ये क्या लाइफ हुई? एवरी संडे कमिंग टू द चर्च, गीत गाए, कलाम सुना, जाके फिर दड़ंगे मारते रहे सारा हफ्ता, और कोई किसी के साथ कोई मसीह की बात, कोई जिंदगी की बात, कोई गवाही की बात। मेरी बोट से क्या निकलता है? क्या इसमें यीशु बैठा हुआ है और खुदा की बादशाही का कलाम निकल रहा है और भीड़ों की जरूरत पूरी हो रही है? क्या मैं इस एटीट्यूड में रहता हूं? तो ये पतरस की जिंदगी है। पतरस ने भी क्या होना, भाई चंगा ही हो गया भी आज मेरी कश्ती तो गिरजा ही बन गई है। काश साड़ियां कश्तियां गिरजे ही बन जाना। हालेलुया। वो भी बेचारा बैठा सोच रहा है, सुन रहा है, उसके दिल में भी कलाम बोया जा रहा है। ओह जीसस यूजिंग माय बोट, क्या मुबारक बात है। जब खुदावंद मसीह ने कलाम सुना लिया तो वो पतरस की तरफ राग़िब हुआ।
جن کی کشتیاں خداوند کے لیے استعمال ہو رہی ہیں وہ ان کی ضرورتوں کو کبھی نہیں بھولتا. نیور نیور نیور. جن کی کشتی خدا کے کلام اور گواہی کے لیے استعمال ہو رہی ہے وہ ولنگ ہیں. یسوع مسیح کو انہوں نے بٹھا لیا ہوا ہے اور کلام نکل رہا ہے. ان کی مٹیریل فائنینشل ضرورتیں یسوع مسیح کبھی نہیں بھولتا ہے. ہیلیلویا. یس، زوردار تالیاں خداوند یسوع مسیح. ہیلیلویا. متی کی انجیل 6 باب کھولیے. ہماری تسلی کے لیے 6 باب 31 آیت سے، اس لیے فکر مند ہو کر یہ نہ کہو، یعنی مفلوج نہ ہو جاؤ، تشویش کے ساتھ، ڈر کے ساتھ. پلاننگ کرو. خداوند پلاننگ کے خلاف نہیں ہے، فکر تشویش کے خلاف ہے. کیونکہ دس از ناٹ گڈ فار یو. فکر مند ہو کر یہ نہ کہو کہ ہم کیا کھائیں گے یا کیا پیئیں گے یا کیا پہنیں گے. بیسک نیڈس. کیونکہ ان سب چیزوں کی تلاش میں غیر قومیں رہتی ہیں اور تمہارا آسمانی باپ جانتا ہے. He knows your needs. کہ تم ان سب چیزوں کے محتاج ہو. تمہارا آسمانی باپ جانتا ہے ڈیئر چرچ کہ تم ان چیزوں کے محتاج ہو. بلکہ اے نہ کرو، کرو کی پھر؟ بلکہ تم پہلے پرائیورٹی، پہلا کام کیا ہونا چاہیے؟ تمہاری ترجیح زندگی میں جس چیز کی تلاش کرنی چاہیے وہ کیا ہے؟ پہلے اس کی بادشاہی اور اس کی راست بازی کی تلاش کرو تو یہ سب چیزیں بھی تم کو مل جائیں گی. تمہارا آسمانی باپ جانتا ہے. پطرس نے دعا نہیں کی اے خداوند میرے پاس کوئی مچھلی نہیں، پیسہ نہیں، ان پروڈکٹیو نائٹ گزاری ہے، اے خداوند میری مدد کر. نو، یسوع مسیح نے خود انیشیٹو لیا اور اس کو کہا گہرے میں لے چل. جیسس ہمسیلف نوز. لیکن اس کی کشتی استعمال ہو رہی تھی اس کے کام کے لیے، تو اب معجزہ تو ہونا ہی تھا. میری بہنوں، ہیئر از دی پوائنٹ. اس کی بادشاہی کی تلاش کرو، اس کی راست بازی کی تلاش کرو. خدا کی بادشاہی کیا ہے؟ ہم دعا کرتے ہیں عبادت کے اینڈ پر، اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، جس طرح تیری مرضی آسمان پر پوری ہوتی ہے ویسے ہی تیری مرضی زمین پر بھی. دس از دی کنگڈم. جب خدا کی مرضی، اس کی حکومت، اس کا قانون،
اس کا کلام، میں اس کے جوئے کے نیچے آ جاتا ہوں. میری بوٹ، میری زندگی، اس کی بادشاہی، اس کی حکومت، اس کی گورنمنٹ میری زندگی میں قائم ہونی شروع ہو جاتی ہے. یہ سلسلہ چل نکلتا ہے. میں تابع داری میں آ جاتا ہوں. میں مسیح کو کہتا ہوں فرسٹ یو. تو میں پرسپیکٹو میں آ جاتا ہوں. رائٹ پرسپیکٹو. آج مصیبت کیا ہے؟ کیوں کرسچنز یہ ایوریج قسم کے، نیم گرم، انیمک اسپرچولی، کیوں؟ اس لیے کہ مسیح نے کہا میرے پاس آؤ، میں تمہیں آرام دوں گا. ادھر تے ہی نس کے آ جانے. دوسری بات وہ کہتا ہے میرا جوا اپنے اوپر اٹھا لو اور مجھ سے سیکھو. آرام کے بعد جو سٹیپ ہے، میرا جوا، میرا کام، میرا مشن، میرے کھیت میں، میری بادشاہی، میرے جوئے کے نیچے. یہ انسان کی پرابلم ہے. وہ باغی ہے، وہ نافرمان ہے، وہ مغرور ہے. اس کا اپنا ایجنڈا ہے، اس کی اپنی پلاننگز ہے، اپنی خواہشات ہے. اگر خدا ان پر اپروول دے نہ دے، میں یہی کرنا چاہتا ہوں. دیٹ از دی پرابلم. اس کی بادشاہی نہیں ہے. پہلے اس کی بادشاہی کی تلاش کرو اور اس کی راست بازی. انسان نیچرلی وہ راست بازی نہیں، نا راست بازی کی تلاش کرتا ہے. ناپاکی. ہی از ہیپی ود سنس. وہ خوش ہے شہوت میں، نافرمانی میں، ہرس میں، لالچ میں، روپے پیسے سے محبت میں. وہ خوش ہے. یہ چیزیں، یہ خواہشیں اسے خداوند کے جوئے کے نیچے نہیں آنے دیتی. ابلیس اس کو کہتا ہے کان کے اندر، اگر تو مسیح کے جوئے کے نیچے آ گیا تو تجھ سے خوشی جاتی رہے گی. میں کہتا ہوں کلام کے مطابق تیری خوشی آسمانی ہو جائے گی اور تو لبریز ہو جائے گا اور تو مبارک ہوگا اور تجھے علم ہو جائے گا کہ اوہو میں تو خدا کی بادشاہی سے دور ہی رہا. یہ تو بات ہی کچھ اور ہے. کیا لکھا نہیں ہے کہ آسمان کی بادشاہی چھپے خزانے کی مانند ہے؟ یہ نہیں لکھا خدا کی بادشاہی میں غربت ہی غربت ہے. چھپے خزانے کی، ہڈن فرام دی ورلڈ، جسے کسی آدمی نے پا کر انہیں کھیت نو ہور کج کچھ دیتا، کنڈے کنڈے رکھ دیتے، کوئی ہور نہ آ کے لے جائے. خدا کی بادشاہی ایک خزانہ ہے. ڈو یو سی اٹ؟ جا کر پوچھتا ہے مالک سے ہاؤ مچ اٹ کاسٹس. وہ کہتا ہے آل واٹ یو ہیو. یہ خزانہ مہنگا ہے. لکھا ہے کلام میں وہ مارے خوشی کے. کس طرح؟ چلو تسی خوش ہونا پاوے نہ ہونا، والا تو پڑھ دیو. مارے خوشی کے، دیٹ از دی سٹائل. اپنا سب کچھ بیچ کر، پراپرٹی، گھر، جائیدادیں، کشتیاں، ایوری تھنگ. وہ کہتا ہے خدا کی بادشاہی اٹس ورتھ اٹ. آئی وانٹ ٹو ٹیک اٹ. خدا کی بادشاہی، کنگڈم آف گاڈ ان مائی لائف، ہز ورڈ، اس کی مرضی میری زندگی میں. اور آدمی بالکل فری ہو جاتا. ائی فری اس لیے نہیں ہوندے اسی ایک کندھے تے خدا دی بادشاہی دا جوا رکھیا ہے.
ਤੇ ਜੇ ਇਧਰੋਂ ਲੋੜ ਪੂਰੀ ਨਾ ਹੋਈ ਤੇ ਭਾਜੀ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਆਪਣਾ ਜੂਆ ਇੱਥੇ ਹੀ ਰੱਖੋ, ਕਿਤੇ ਐਵੇਂ ਖਰਾਬ ਨਾ ਹੋ ਜਾਏ ਕੰਮ। ਅਰੇ ਇਹ ਈਮਾਨ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਲੁੱਕ ਐਟ ਪੀਟਰ। ਅੱਛਾ ਇੰਜ ਹੀ ਚੱਲ ਚੱਲ ਕੇ ਨਾ ਦੋ ਦੁਨੀਆਵਾਂ 'ਚ ਤੇ ਬੁੱਢੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ। पहलवान बूढ़ा हो जाता है, खत्म, समझ नहीं आती। पतरस को समझ आ गई, यीशु खुद उसकी जरूरतें पूरी कर रहा है। कहता जरा गहरे में ले चल। वो कलाम ने ही ओनू ना इंज मायल कीता, मरोड़िया। उन्हें नहीं कुछ पूछा जी होण की, मैं सौना भी है जाके, रात सारी ड्यूटी देंदा रहा वां, व्हाट आर यू सेइंग नाउ? कहता लो जी वो गहरे च आ गई जी। व्हाट एन एटीट्यूड। हेनी और मैं दोनों इस झील पर गए हैं। पतरस का घर झील के किनारे कफरनहूम में था। वो भी हमने देखा, उन्होंने ना कज्या सारा शीशा शूशिया के नाल, खंडरात ने लेकिन जिंदा रखा हुआ है। वो गहरे में ले गया। असी ये चो कटते रहने वाले ही, वो एक गहरी जिंदगी जे, वो एक कलाम दे बड़े बड़े मुकाशफे जे। नो, किनारे में पानी थोड़ा थोड़ा था, गहरे में मछली ज्यादा थी। खुदावंद उसको कहता है जाल डालो, अब मैं तेरी जरूरत पूरी करने, तू मेरी कीती है ना। मैं कलाम दी बादशाही दा कलाम सुनाया है, हजारां लोग बरकत पा के गए ने, हुण काका तेरी जरूरत पूरी कर लगा। सोचता होगा मैं प्रोफेशनल हूं, मैं रोज यहां मछलियां पकड़ता हूं, इस शख्स को इस फील्ड के बारे में पता ही कुछ नहीं, ये मुझे कह रहा है कि जाल डालो। वो कह ही बैठा मैंने सारी रात यहां जाल ही डाले हैं। देयर इज नो फिश हियर, कोई मछली हाथ नहीं आई है। लेकिन तेरे कहने पर है, जड़ा कलाम तेरे मुंह चो निकलिया है ना, मैं भी सुनिया है, इसके अंदर पावर है, ये मुझे इंस्पायर कर रहा है। तेरे कहने पर, तेरे कलाम पर, यहां लफ्ज रेमा, फ्रेश वर्ड जो तेरे मुंह से निकल रहा है। आई थ्रो द नेट। खरे किथों मछली आ गई। एक बात का मुझे पता है, कलाम फरमाता है जो चीजें नहीं हैं, उन्हें जो नहीं हैं उन्हें वो इस तरह बुला लेता है गोया के वो हैं। हालेलुया। जीसस थैंक यू, जीसस थैंक यू। हालेलुया। काम पतरस ने कीता है। जे कोई अज दा पेंटिकास्टल हुंदा ना ते कहंदा खुदावंद मच्छियां आपे कश्ती च आ जान। नो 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 नो, ये मैं और आप और खुदावंद इकट्ठे काम करते हैं। जाल तू डाल, मछली मैं उसमें डालूंगा। जो चीजें नहीं हैं उसको वो इस तरह बुला लेता है गोया के वो हैं। जो मछली नहीं, पैसा नहीं, कमेटी नहीं, फ्यूचर नहीं, शिफा नहीं, नजर नहीं आ रही, यीशु नासरी उनको इस तरह बुलाएगा तेरे लिए। हालेलुया। गोया के वो है। सारा जाल पर गया।
ایک کنڈی نہیں سی شوقیہ فنکار, وہ پروفیشنل تھے, ان کی یہ روٹی تھی. سارا جال بھر گیا, مچھیاں کوئی جالاں دے سوراخاں چوں ادھر نکلیاں نے, کوئی ادھر نکلیاں نے, تے پاٹن ڈین جال پھٹنے لگے. یہ لکھا ہے. لیکن خداوند بہت اچھا ہے, وہ جال بھی نہیں پھٹن دیندا. کشتیاں ڈوبنے لگی, وہ ڈوبن بھی نہیں دیتا. اور کثرت, معجزے. آج کیا تیری ضرورت ہے؟ تیری کشتی میں کیا ہو رہا ہے؟ What is happening in your boat? کیا یسوع مسیح تیری کشتی میں ہے اور اس کا کلام تیری زندگی سے بہہ رہا ہے؟ تو فکر نہ کر, تیرا خداوند قادر مطلق, جو تمام ستاروں, کہکشاؤں, سمندروں, پہاڑوں, زمین کا خالق, جس نے تیرے سر کے سب بال گنے ہوئے ہیں, جس نے تجھ سے محبت کی, تیرے لیے مجسم ہو گیا, تیرے لیے صلیب پر چڑھ گیا, تیرے لیے کانٹوں کا تاج اس کے منہ پر تیرے لیے تھوکا گیا. تیری عدالت, تیری جہنم, تیرے گناہ, تیری شاوتیں یسوع ناصری نے اپنے اوپر اٹھا لی, اور تیرے لیے مردوں میں سے جی اٹھا. وہ تیری ضرورتوں کو جانتا ہے, وہ تجھے نہیں چھوڑے گا. کیا لکھا ہوا ہے عبرانیوں کے خط 13 باب میں؟ زر کی دوستی سے خالی رہو. مطلب کیا؟ روپے پیسے دے نال فرینڈشپ, لو آف منی, اس سے خالی رہو. کیونکہ خداوند فرماتا ہے, میں تجھ سے ہرگز دستبردار نہیں ہوں گا, میں تجھے کبھی نہیں چھوڑوں گا. آمین. پطرس حیران پریشان. اب میں ذرا آگے بڑھنا چاہتا ہوں. بات مچھلیوں سے آگے چلی گئی. لکھا ہے پطرس بہت حیران ہوا. میں اس ورڈ کی سٹڈی کر رہا تھا. تھمبوس گریک لفظ ہے حیران کے لیے. اس کا یہ بیک گراؤنڈ سنسکرت ہے جو انڈیا کی بھی زبان ہے. یہ لفظ تھمبوس, اس کا مطلب ہے ٹو بیکم اموویبل. جیسے سکتا نہیں طاری ہو جاتا, بندہ نہ ہلن جوگا, نہ کوئی ہکا بکا سکتا, سٹنڈ شستر. اور گریک زبان میں ہے امیزمنٹ ٹوک ہولڈ آن پیٹر. حیرانگی نے, حیرت نے اس کو اپنی گرفت میں لے لیا. پطرس نظر نہیں آ رہا, حیرت ہی نظر آ رہی ہے. اور اس کو یسوع مسیح کا مکاشفہ ملا اور کہتا ہے, who is this man? یہ قدوس ہے, یہ پاک ہے, جلالی ہے. میں اس کی حضوری میں ناپاک شخص, میں ادنا ہوں. اے خداوند, گر گیا اس کے پاؤں میں. نا اسپرچول ڈائمینشن, مجھ سے چلا جا, میں اس لائق نہیں ہوں. تو قدوس ہے, تو خداوند ہے, تو محبت کا سمندر ہے, جلالی ہے, پاک ہے, خداوند ہے, مالک ہے, یہوہ ہے. کہاں سے آ گیا ہے؟ میں گناہگار آدمی ہوں. اے خداوند چاہتا سی, کہندا کاکا ہون تے نہیں میں جانا. That's it. زیادہ تر لوگ اس مقام پر نہیں پہنچتے.
ना उन्हें खुदावंद की कदूसियत का पता चलता है। सुन सुना लेंदे ने साडा यसू मसीह दे उत्ते मसीह सलीब दे उत्ते मर गया, हालेलुया। लेकिन डोंट नो हु इज जीसस। और गुनाहों का इकरार, कन्विक्शन, कायलियत, रूहुल कुद्स की कायलियत, तौबा, गुनाह का इकरार। असी आज गुनाह दा इकरार करना बेइज्जती समझने हैं, इंज ही है ना। ते जस्टिफिकेशन जवाब पेश करांगे, नहीं मैं करना तो नहीं सी, वो फिर फलाना बंदा विच आ गया, फिर उन्हां दी वेखो ना जी मजबूरी भी, चल दौड़ जाए तो तेरी मजबूरी। नो, वो पांव पर गिर गया। क्या एक्सपीरियंस उसको हुआ? कहता है खुदावंद मेरे पास से चला जा, आई एम सो सिनफुल, मैं नापाक हूं, मैं लालची हूं, मैं अपनी मजदूरी का ही सिर्फ इसका ही ख्याल रखता था। ओ तू तो कहीं और है, ये मछलियां तो एक एक्सप्रेशन है। हु आर यू? मैं इस लायक नहीं हूं। क्या तुझे कभी ये तजर्बा हुआ? क्या तूने कभी सलीब के आगे, खुदावंद के आगे, डिड यू क्राई? डिड यू वीप? क्या तूने महसूस किया कि मैं गुनाहगार हूं? अंडर द कन्विक्शन ऑफ द होली स्पिरिट, रूहुल कुद्स की कायलियत और जुम्बश के नीचे कभी तुझे ये एहसास हुआ कि मैं गुनाह आलूदा हूं, अदना हूं, बागी हूं, दूर हूं? ऐ खुदावंद मुझ पर रहम कर। यहां से नया मखलूक पैदा होता है। ये जो बातें आप सुनते हैं ना, जो मसीह में है वो नया मखलूक है, पुरानी चीजें जाती रही, देखो वो इंज आउंदी जे। खुदावंद ने कहा खौफ ना कर। खुदावंद की आवाज, खौफ ना कर, अब से तू आदमियों का शिकार करेगा। हालेलुया। डेस्टिनी बदल गई, मंजिल बदल गई, तारीख बदल गई, मकसद बदल गया, जिंदगी हायर डिमेंशंस में आ गई। अब तू तारीख के सेंटर में आ जाएगा। अब तहजीबें तेरे अंदर से निकलेंगी। अब तू कौमों को छुएगा, अब तू खतूत लिखेगा, अब तू अंजील सुनाएगा, अब तू मेरी बादशाही फैलाएगा। एक काम तू कर लिया है ना, मैनू कश्ती भी दी हूं, थकिया सैं तू नहीं मुड़िया। तूने पहले मेरी बादशाही ढूंढी, अब मैं बादशाह हूं, तुझे नहीं छोड़ूंगा। तेरी जरूरत भी पूरी, कसरत से मछली, तेरी कश्ती डूबन लगेगी, डूबेगी नहीं। और अब से तू इस झील में नहीं, तू कामों के समुंदर में अंजील का जाल डालेगा। और बहुत से लोग तेरे वसीले से मसीह के पास आ जाएंगे। पतरस बेचारा अननोन, गुमनाम, कोई इतना पढ़ा लिखा नहीं, क्या आदमी खुदावंद ने चुन लिया। लेकिन उसकी खूबियां ये हैं, कश्ती भी देता है, नाइट ड्यूटी के बाद काम भी करता है। मसीह कहता है गहरे में लो जी ले जाओ, यस यस, ये चाहिए ए काम ए। असी कहने ले उथे क्यों मैं जावा, वाह इधर ते मेरा फ्यूचर है, अजय तो अंधे तुझे नजर नहीं आ रहा, खुदा की बादशाही में बहुत कुछ है। लिखा है कश्तियां किनारे पर ले आए और पतरस सब कुछ छोड़कर, यही कह देंदा कि यार अज ते चंगी दिहाड़ी लगी है, यही कह छड़दा अच्छा अज ए ते पैसे पूहे इकट्ठे करो। हाँ
ਤੇ ਕੱਲ ਮਸੀਹ ਕੋਲ ਫੇਰ ਚਲਾ ਜਾਏਗਾ ਜੇ ਇੱਥੇ ਹੀ ਕਫਰਨਹੂਮ 'ਚ ਹੀ ਹੈ। नो, वो मसीह की मोहब्बत से मगलूब हो चुका था। अपना सब कुछ छोड़कर उसके पीछे हो लिया। मतलब 10 खुदावंद हुण मैं की करा। मसीह दे अगे नहीं होया कि खुदावंद तू मेरे पीछे पीछे आ। अज झगड़ा यही है, ईमानदार खुदावंद मेरी ए लोड़ पूरी कर, हुण मैं इत्थे चले, इत्ते भी मोहर ला दे, ए भी कर लै। नो, वो खुद मसीह के पीछे पीछे हो लिया। मैसेज इसमें क्या है? निजात मुफ्त है। मैं गुनाहगार हूं, डोंट वरी। शागिर्दियत महंगी है, शागिर्दियत के लिए सब कुछ छोड़ना पड़ता है। यह स्टेप चर्च नहीं ले रहा। एक हवाला पढ़िए, शागिर्दियत उसके पीछे हो लिया। लूका की इंजील 14 बाब 25 आयत से लिखा है 25 आयत में, जब बहुत से लोग उसके साथ जा रहे थे तो उसने फिर कर उनसे कहा। साढ़े वगैरह होंदा ते रिपोर्ट ही बनानी शुरू कर दिंदा, बड़ी भीड़ आई है जी, है खुदावंद सीधा हो गया, ये सारे क्यों टुरे होंदे ने मेरे पीछे, किसी मुगालते में ना हो। अगर कोई मेरे पास आए और अपने बाप और मां और बीवी और बच्चों और भाइयों और बहनों, बल्कि अपनी जान से भी दुश्मनी ना करे, तो मेरा शागिर्द नहीं हो सकता। मतलब क्या? If he doesn't love me more than this, अगर कोई यीशु मसीह को अपने बाप मां बीवी बहनों भाइयों रिश्तेदारों गर्लफ्रेंड्स इनसे ज्यादा प्यार मुझे नहीं करता, तो मेरा शागिर्द नहीं हो सकता। शागिर्द के लिए सब कुछ छोड़ना पड़ता है, कीमत देनी पड़ती है। हैनरी मार्टन का नाम सुनिया जे? ए जड़ी फड़ी जे ए उन्हें तर्जमा की उर्दू च। इसकी गर्लफ्रेंड थी इंग्लैंड में, लिदिया उसका नाम था। ये उससे शादी करना चाहता था। उसको कहता है खुदावंद मुझे इंडिया में बुला रहा है। उदो इंडिया ही सी। क्या तू मेरे साथ जाएगी? कहती ना, इंग्लैंड च रहना ही ते ब्याह करांगी। जे हिंदुस्तान जाने जिथे बीमारियां ते गंदगी ते आलूदगी ते हाय हाय, मैं ते नहीं उथे जाना। नो, बड़े तरले ने लेने, पिसता रहा है, तड़पता रहा है। ये उस लड़की को वाकई चाहता था। ये ना हम बाहर जाके आज भारी साहब हर किहो जिहियां गल्लां करन डै इसनूं हो जाए। तुसीं भी करदे हो, मैनूं पता है। इसने शागिर्द बन गया, अपने मुल्क को, रिश्तेदारों को, लिदिया को, सबको छोड़कर, अपनी मोहब्बतों को छोड़कर इंडिया के अंदर आ गया और खुदा की बादशाही फैलाता रहा, तर्जमे करता रहा। टीबी हो गई, नौजवानी में मर गया,
لیکن کیا کام کیا ہے اس نے, بائبل مقدس کا ترجمہ اردو میں کر کے ساڈے ہاتھاں چ پڑا دیتا ہے. میری دعا ہے کہ اگر آج اس کے خاندان میں کوئی زندہ ہے تو خداوند انہاں نوں برکت دے. صرف ساڈی زبان چی نہیں, ڈاکٹراں نے کیا ایران چ ایک ٹھنڈی جگہ ہے, اوتھے چلا جا, کیونکہ جنوں ٹی بی دی بیماری ہے انہوں اچھا موسم چاہیے تے جا کے آرام کر. وہاں چلا گیا تو فارسی زبان کا ترجمہ دیکھا, بائبل کا آلریڈی تھا لیکن پروفیشنل نہیں تھا, اچھا نہیں تھا, ادبی نہیں تھا. اے بیماری چی او فارسی دے بندے انہوں سیدھا کرنا شروع کرتا. کیا خدا کی بادشاہی کے لیے کمیٹڈ لوگ ہیں یہ, کیا شاگرد ہیں یہ. شاہ ایران کو وہ ترجمہ پیش کیا گیا, اس کے کامنٹس ہسٹری میں موجود ہیں کہ یہ زبان اتنی شستہ ہے, معیاری ہے, اچھی ہے, خوبصورت ہے. اس نے بڑی تعریف کی ہنری مارٹن کی. پھر ڈاکٹر نے کیا, بھائی تو انگلینڈ چلا گیا, تو رستے سی جی اجے مڈل ایسٹ جی, اوتھے انہیں عربی زبان دی بائبل ویکھی. خر کی ہویا آسین ساڈے اگر ہوندا تے دعا کردا, اے خداوند تیرا کام تے میں بڑا کرنا چاہنا, پر ویکھ لے ہن تو مینوں بیمار ہی کر چھڑیا, میں کی کراں. اے کوئی جنسی فرق ہے, شاگرد فرق ہوتا ہے. اونی ویکھدا کی ہویا ہے, وہ کہندا جنی دیر تک کر سکنا کروں گا, مر جاؤں گا تو کروانے والے کے پاس چلا جاؤں گا. انہیں عربی زبان دا بھی ترجمہ سیدھا کر دیتا تے خداوند کو انگلینڈ کبھی نہیں پہنچا. ہیلیلویا. جو کوئی, ختم کرنے والا ہوں, اپنے باپ, ماں, بیوی, بچوں, بھائیوں, بہنوں, بلکہ اپنی جان سے بھی دشمنی نہ کرے, میرا شاگرد نہیں ہو سکتا. جو کوئی اپنی صلیب نہ اٹھائے اور میرے پیچھے نہ آئے, وہ میرا شاگرد نہیں ہو سکتا. 33 آیت. بس اسی طرح تم میں سے جو کوئی اپنا سب کچھ ترک نہ کرے وہ میرا شاگرد نہیں ہو سکتا. نو کمپرومائز. پترس اپنا سب کچھ کیا کر کے, زور سے بولو, چھوڑ کر اس کے پیچھے ہو لیا. تے آسمان تے گیا ہونا ہے, اور آسمانی شہر جس جو جلالی ہے دیکھا ہوگا, اس کی بنیادوں پر لکھا ہوا ہے پترس. تو مسیح کے قدموں میں گر گیا ہوگا, اے خداوند کفرنہوم سے کس کو تو نے پکڑ لیا. خداوند نے کہا ہوگا تے او تو کشتی نہیں سی مینوں دیتی, ارے دے اس کو 5 روٹیاں ہی دے, 2 مچھلیاں ہی دے, کشتی دے, کچھ ہی دے, جو تیرے پاس ہے دے. کسے نے مینوں کیا پاکستان چ جڑے کرسچنز نے اے لیپو کی رہندے نے. میں کیا مینوں اے وکیبلری دا نہیں سی پتا, میں کہا جی اے لیپو کی لیاؤ. میں دعا کی تھی, میں کہا خداوند انہاں نوں دیپو کی چ لے آ. آؤ خداوند کا شکر کریں.